जी अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा जो टॉपिक है तो है हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह। तो आइए स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले तो हम बात कर देते हैं कि हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम अहमद कुतुबुद्दीन था। और अगर हम ख़ानदान के हवाले से बात कर देते हैं तो आप औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में 1701 को दिल्ली में अब्दुर्रहीम के घर में पैदा हुए। अब्दुर्रहीम उस वक्त के एक सूफी और एक मशहूर आलिम दीन आदमी थे। अब हम बात कर देते हैं अगर इसकी शजरा नसब के हवाले से तो हज़रत मुजद्दद अलअफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह की तरह आपका शजरा नसब भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मिलता है। अब हम बात कर देते हैं इब्तिदाई तालीम के हवाले से तो चूँकि इसके वालिद साहब एक सूफी आदमी थे और एक आलिम दीन थे, इसलिए आपने इब्तिदाई तालीम अपने वालिद से हासिल की। 7 साल के उम्र में कुरान मजीद को एपस किया और 15 साल की उम्र में मुख्तलिफ उलूम पर जो है तो अबूर हासिल की। यही वजह है कि 15 साल की उम्र में ही वो दर्स व तदरीस से वाबस्ता रहे। लेकिन जैसे ही उसकी उम्र 17 साल हुई तो 17 साल की उम्र में वालिद का साया जो था तो सर से उठ गया। लेकिन अच्छी बात ये थी कि वालिद ने मरने से पहले ही नसीहत की थी कि चूँकि इसने तो वालिद से बैगत ली थी, इसलिए उन्होंने वसीयत की थी कि इसके उसके बाद इसका बेटा जो है तो वो खलीफा मुकर्रर किया जाए। इसके बाद वो तकरीबन 1730 को हज की अदायगी के लिए गए और जैसे ही हज अदा की तो वापस दिल्ली नहीं आए, बल्कि 1.5 साल तक वहाँ पर हदीस शरीफ की इल्म हासिल की। फिर अगर हम औलाद के हवाले से बात कर देते हैं तो शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के 4 औलाद थे। सबसे पहला नंबर जो था तो वो था शाह अब्दुल अजीज़। शाह अब्दुल अजीज़ ने बुनियादी तौर पर ऐसे पैरोकारों को पैदा किया जो कि मुसलमानों को इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तरगीब दे। फिर हम बात कर रहे थे दूसरे बेटे के हवाले से तो दूसरे नंबर पर रफ़ीउद्दीन था। रफ़ीउद्दीन ने पहली दफ़ा कुरान मजीद का बामुहावरा तर्जमा किया। अब हम बात कर रहे थे तीसरे बेटे के हवाले से तो वो था शाह अब्दुल कादर। तो शाह अब्दुल कादर ने पहली दफ़ा कुरान मजीद का उर्दू ज़बान में तर्जमा किया। और आखिर में चौथा नंबर जो था तो वो था शाह अब्दुल गनी। तो ये आपके चौथे नंबर बेटे थे। और तारीख़ में हम देखते हैं एक नाम सुनते हैं शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह। तो वो जो थे तो वो शाह अब्दुल गनी के बेटे थे। अब हम बात कर देते हैं इनके खिदमात के हवाले से तो पहले नंबर पर मजहबी खिदमात आते हैं। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने पहली दफ़ा कुरान मजीद का पारसी ज़बान में तर्जमा किया। जैसे ही आपने तर्जमा किया तो उस वक्त के उलमा आपके मुखालिफ बन गए। लेकिन बाद में ही पता चला कि इनके दो बड़े फ़वाइद सामने आए। पहली नंबर तो ये फ़ायदा था कि एक इस तरह के लोग थे जो कि कुरान मजीद को बिल्कुल नहीं जानते थे, मतलब उसकी तिलावत नहीं कर सकते थे, लेकिन वो पारसी को जानते थे, तो इसलिए वो बुनियादी मसाइल से वाकिफ़ हो गए। और दूसरे वो थे जो कुरान मजीद की तिलावत करते थे लेकिन उसकी मफ़हूम को नहीं समझते थे, तो पारसी ज़बान की वजह से वो उसके मफ़हूम को भी आसानी से समझने लगे। फिर हम बात कर देते हैं शरीयत की बालादस्ती। तो आपकी जो सबसे बड़ी ख्वाहिश थी तो वो ये थी कि इमरानियात हो गए या अखलाकियात वग़ैरह तो ये इस्लामी उसूलों के मुताबिक हो। इससे पहले एक ख़्याल तस्वुर किया जाता था कि शरीयत और तरीक़त में तज़ाद पाया जाता है, लेकिन आपने इसकी बिल्कुल मुखालिफत की और मुखालिफत कुछ इस तरह से की कि ये एक वक्त में फ़लसफ़े भी पर भी उबूर रखते थे, इसी तरह से हदीस और कुरान मजीद और अहादीस पर भी उबूर रखते थे, और साथ ही साथ इमरानियात और मंतिक में भी काफ़ी माहिर थे। फिर फ़िरक़वारियत का ख़ात्मा अगर हम इस पे बात कर देते हैं तो आप ये चाहते थे कि मुसलमानों के माबेन इत्तेफ़ाक व इत्तेहाद हो, ये आगे बढ़े, इसलिए इन्होंने मुसलमानों को एक वजूद से ही तशबीह दी और मुख्तलिफ वक्त में उलमा को इस दलाइल से कायल करने की कोशिश की कि मुसलमानों की कामयाबी का असल राज फ़िरक़वारियत के ख़ात्मे में है। चूँकि उस वक्त अहले सुन्नत वल जमात और अहले तशय्युख़ के माबेन फ़िरके के जो मसाइल थे तो वो काफ़ी हद तक बढ़ चुके थे, इसलिए आपने उनके ख़ात्मे में अहम किरदार अदा किया। ज़रूरत इज्तिहाद पर ज़ोर। तो हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त के
مسلمان مجتہدین جو تھے تو ان کو یہ نصیحت کی کہ اسلامی قوانین کو موجودہ حالات کے مطابق ڈالنے کی کوشش کی جا سکے۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس وقت کے مجتہدین جو تھے تو انہوں نے اس بات پر عمل کیا، اور بعد میں ہم علامہ اقبال صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ اس کے اجتہاد کی تعریف کر دیتے ہیں اور مسلمانوں کو بھی اس کے اپنانے کی تلقین کرتے ہیں۔ اور آخر میں معاشرتی اصلاح، آپ نے معاشرتی اصلاح کی، چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان جس معاشرے میں رہتے تھے اس پر ہندو رسومات کا بہت ہی زیادہ اثر تھا، تو آپ نے مسلمانوں کو ان کے اصلی مقاصد سے آگاہ کیا کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے، آپ کی زندگی کے گزارنے کا طریقہ کیا ہے، اور آپ نے اس کے لیے دو چیزوں کا استعمال کیا۔ ایک تو جگہ جگہ کے دورے کر دیتے، لوگوں کو جمع کرتے، مختلف نصیحت کر دیتے، اور دوسرا جو طریقہ تھا تو وہ تصانیف، مختلف کتابیں لکھتے، ان مختلف زبانوں میں ان کا ترجمہ کر دیتے، اور مختلف دنیا کے مختلف کونوں تک ان کے ترجمے وہ کتابیں پہنچا دیتے تھے۔ پھر ہم بات کر دیتے ہیں ان کے سیاسی خدمات کے حوالے سے۔ تو سیاسی خدمات سے پہلے تو آپ کے لیے ایک بات جاننا ضروری ہے کہ جس طرح ہم نے شروع میں ہی پڑھا کہ آپ اورنگزیب عالمگیر کے دور میں پیدا ہوئے تھے، تو چونکہ ان کے دور میں مغل سلطنت جو تھی تو وہ اپنے آخری اختتام کے مرحلوں کو پہنچ چکی تھی، کیونکہ اورنگزیب عالمگیر کے بعد مغلیہ سلطنت کو کوئی قابل بادشاہ مل نہ سکا، تو اس لیے آپ کو اس کا بڑا افسوس تھا، اور آپ کی جو سیاسی کوشش تھی تو وہ یہ تھی کہ مسلمانوں کی جو حکومت ہے تو یہ برقرار رہے۔ تو مرہٹے ہم جانتے ہیں، جب بھی ہم تاریخ میں ان کا نام لیتے ہیں تو مرہٹوں کی کوشش کیا تھی، وہ یہ تھی کہ وہ ظلم و ستم سے کام لیتے تھے، اور ان کی جو کوشش تھی تو وہ دلی پر حملہ کر کے مغل کی جو تخت تھی تو اس کو ختم کرنا تھا۔ جیسے ہی آپ کو اس کا پتہ چلا تو آپ نے احمد شاہ ابدالی کو خط لکھا اور آپ کو دلی پر حملے کی دعوت دی۔ تو 1761 میں ہم دیکھتے ہیں کہ احمد شاہ ابدالی پانی پت کے مقام پر مرہٹوں کے ساتھ تو ایک تاریخی جنگ جو ہے تو لڑتے ہیں، جس میں مرہٹوں کو ایک عبرتناک شکست جو یہ تو ہو جاتی ہے، اور وہ مکمل طور پر تاریخ سے مٹ جاتے ہیں۔ پھر ہم بات کر دیتے ہیں اسلامی ریاست کی خواہش، تو آپ کی ایک خواہش تھی، اور وہ خواہش کیا تھی کہ ایک ایسی ریاست کا قیام ہو کہ جہاں پر لوگ جو ہے تو اللہ تعالیٰ کی دین کے مطابق زندگی بسر کر سکے، وہ خوش رہ سکے، ان کے مابین ان کے اخلاق اچھے ہو، اور اسلامی تعلیمات کے مطابق مطلب زندگی بسر کر سکے۔ اور تیسرے نمبر پر مسلمانوں کا اتحاد، تو آپ نے ہر حال میں اس بات پر زور دیا، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں تاریخ میں جب بھی مسلمان ناکام ہوئے ہیں تو آپس میں غداروں کی موجودگی کی وجہ سے ناکام ہوئے ہیں، تو اس لیے آپ نے مسلمانوں کے اتحاد کا بھی بہت ہی زیادہ زور دیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں دو قومی نظریے کے حوالے سے، تو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے پہلی دفعہ برصغیر کے مسلمانوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی۔ پہلی مرتبہ تو نہیں، ہم نے اس سے پہلے بھی پڑھا تھا کہ مجدد الافسانی رحمۃ اللہ علیہ نے دو قومی نظریہ پہلی دفعہ پیش کیا تھا۔ پھر آپ نے بھی مسلمانوں کی سمجھنے کی کوشش کی کہ برصغیر میں دو قومیں آباد ہے، ایک ہندو ہے اور ایک مسلمان ہے، اور مسلمان جو ہے تو ان کی ایک الگ حیثیت ہے، اور یہ کبھی بھی ہندو میں ضم نہیں ہو سکتی۔ تو اسی لیے آپ کی اب ہم بات کر رہے تھے تصانیف کے حوالے سے، تو فوز الکبیر، مقدمہ فی ترجمان القرآن، وصیت نامہ، انصاف فی ترجمان القرآن آپ کی مشہور تصانیف ہے۔ والسلام۔